अजहर सदीक साहब जो माहिर कानून एडवोकेट वो भी हमारे साथ मौजूद है। हमने कहा उनकी भी राय ले लें। अजहर सदीक साहब, आपने ये नोटिस आपकी नजर से गुजरा होगा, आप सुप्रीम कोर्ट ने जो कर दिया है, अटॉर्नी जनरल को भी, जो है स्टेट बैंक के गवर्नर को भी, सेक्रेटरी फाइनेंस को भी, सेक्रेटरी जो लॉ हैं इलेक्शन कमीशन को, उनको भी बुला लिया है। तो इसके बाद नेक्स्ट 14 तारीख को बुला लिया है। हुकूमत का तो जवाब वही है जो उन्होंने बता दिया। उन्होंने कहा जी इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, हमने लिख के दे दिया है, करारदाद की शक्ल में भी और वैसे भी काबीना से जो एक मंजूरी ली थी वो भी। आपको इसके बाद अगला स्टेप क्या नजर आ रहा है 14 के बाद? बहुत शुक्रिया गुमन साहब। ये असल में एक प्यार मोहब्बत खत, मैं इसको प्यार बराए खत कहता हूँ। ये जरा हल्का सा ना यानी झंझोड़ा है, शायद शर्म आ जाए उनको, शायद कोई लिहाज आ जाए कि आईने पाकिस्तान 1973 है, यहाँ पर सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, उसका निफाज होना है। ये यानी ये प्यार भरा पैगाम है, इसको यूं कहता हूं। लेकिन बहरहाल इट इज बेसिकली शो, यू कैन टर्म इट एज ए शो का नोटिस, ऑल्दो कि उसके लिए कोर्ट बैठेगी। अभी एक मौका दिया है कि आ जाएं और समझ सकें, ये मुनासिब है। यानी कल ये इल्जाम ना आ जाए कि आपको मौका नहीं दिया गया। मौके तो बहुत दे दिए गए उनको, और इससे ज्यादा मौके क्या दिए जाना है कि 90 दिन की लिमिट के साथ जो कुछ वो कर रहे हैं, जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में कर रहे हैं और जिस तरह इस वक्त खेल रहे हैं, यानी उन्हें चाहिए था कि वजीर खजाना को बाहर भेज दे। ये तो बदनीति का एलिमेंट अपनी जगह है, ये तो विलफुल डिफाइंस है कि जान के इंटेंशनली ये किया जा रहा है। और इंटेंशनली कैसे है? यानी पहले दिन आपको पता है कि बताया गया कि वाकई काबीना ने मुस्तरद कर दिया है। अच्छा, मैंने बाकायदा उन्हें रिप्रेजेंटेशन दी, मैंने पूछा भाई वो किसने मुस्तरद किया, कौन थे बैठे हुए, मिनट्स ऑफ मीटिंग क्या है, पूरी रिकॉर्डिंग है, जरा दे दें हमें भी। वो फिर कई जो वफाकी वजीर है उनकी तरफ से पैगाम आया, नहीं भाई हमने ऐसा कुछ नहीं किया। मैंने कहा लिख के दें, लिख के तहरीरी तौर पर आए। फिर वही चीज उठाकर लेके करारदाद में, और करारदाद में इतने शेर होते तो फिर सारे दस्तखत कर देना, वजीर आज़म का दस्तखत सबसे ऊपर होना चाहिए था, गुजरा के सारे। लेकिन क्या देखें अजहर सदीक साहब, देखें ये तो टेक्निकलिटीज हैं जो लीगल इसके ऊपर बात हो सकती है, लेकिन एक बात तो बहुत वाज़ेह है ना कि हुकूमत वक्त मेजोरिटी ऑफ द हाउस, जो भी आधा लूला लंगड़ा इस वक्त मौजूद है, इस वक्त नेशनल असेंबली मौजूद है, उसने तो लिख के दे दिया है और जॉइंट पार्लियामेंट से भी उन्होंने ये सारा पास करवा दिया है। मैं आपकी तरफ आता हूं तो वो तो सारा उन्होंने अपने जो पत्ते हैं हुकूमत ने तो शो कर दिए हैं। अब ये है कि आपने आपकी जो बात अगर मैं सही समझा हूं तो कोर्ट ने यही कहा है कि आपको हम और 2 दिन का टाइम दे देते हैं, परसों तक आप इसके ऊपर सोच विचार कर लें, अदरवाइज आपको कॉन्सिक्वेंस फेस करने के लिए तैयार हो जाए। है ना उमर साहब, सोच विचार का मौका नहीं है, ये मौका दिया है प्यार मोहब्बत का कि आप अमल दरामद करके आए। अगर इनकी लीगल टीम अच्छी है, अगर चाहते हैं कि इस मुल्क में कानून और आइन की हुक्मरानी हो, तो ये पैसे उस दिन ट्रांसफर करके आ जाए तो मामला वहीं खत्म हो जाएगा। नहीं तो बात इससे आगे जाएगी ना, बात इससे आगे जानी है। और देखें जहां तक करारदाद की बात है, करारदाद की अहमियत ही कोई नहीं है। आइन में कौन सी ऐसी प्रोविजन है? वो तो आपकी बिल्कुल बात सही है कि यहाँ पे मैं पिछले 2 दहाइयों से देख रहा हूँ दर्जनों करारदादें पास होती हैं। जी देखें, जो रेजोल्यूशन होती है असेंबली की, ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होती है, इसकी कोई लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल सेंसिटिविटी नहीं सेंस ऑफ द हाउस है ना, लेकिन पूरा हाउस है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन हमने देखना है आइन और कानून क्या कहता है। आइन और कानून ये कहता है ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, ना एक रेजोल्यूशन कोर्ट के डिसीजन को ओवररूल कर सकती है, ना कैबिनेट का डिसीजन कर सकता है। कोर्ट के डिसीजंस आर बाइंडिंग, और स्पेशली ऑन द कैबिनेट। खासकर मैं बताऊंगा जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है, इंटीरियर डिपार्टमेंट है, एंड द प्राइम मिनिस्टर, देखिए दे आर इन ट्रबल। अगर इन्होंने परसों तक पैसे रिलीज ना किए, अजहर सदीक सही कह रहे हैं कि ये एक बेसिकली उनको मौका दिया गया है कि परसों तक रिलीज कर दो। राना सनाउल्लाह साहब को सुनवाते हैं ना, वो क्या फरमा रहे हैं? सबसे खुर्रम दस्तगीर, उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने क्या फरमाया? पहले खुर्रम दस्तगीर साहब। काउंटर करने के लिए तो हमारे पास सिर्फ एक पार्लियामान है ना, जिसकी अपनी आईनी खुद मुख्तारी है, सॉवरेंटी है। तो लिहाजा अगर कोर्ट ने एक गलत फैसला दिया है तो उस गलत फैसले जो ओवर रीच किया है कोर्ट ने, उसको दूसरा ही जो रियासत का सतून है वही उसको रोक सकता है, इंतजामिया उसको नहीं रोक सकती। और उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब, आपको पता है कि वो बड़े ही दबंग अंदाज से जो है सारी की सारी अपनी बात करते हैं। अच्छा चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आपके तजर्बे से फायदा उठाते हुए माजी के अंदर आपने कभी देखा है को ऐसे हालात वाकयात पैदा कर दिए गए हों? देखें, एक बात आप सरफे नजर नहीं कर सकते कि एक सिटिंग जो फेडरल गवर्नमेंट है वो अपने फैसले के ऊपर वो अड़ गई है कि हमने पैसे नहीं करने, निकालने, रिलीज करने, क्योंकि हमें जो पार्लियामान है, जो सुप्रीम है, वो इजाजत नहीं दे रहा।
تو ایسا واقعہ آپ نے کبھی پہلے بھی دیکھے؟ اب یہ جو فیس آف ہو گیا ہے، اب اللہ خیر کرے، ملک کے لیے اچھے حالات بنے. نہیں ایسا واقعہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. اب جب کہ آپ نے مغرب کے بعد روزہ کھولنا ہوتا ہے تو آپ مجھے کہتے ہیں میں 4 بجے کھول رہا ہوں بھائی، تو میں آپ کا مطلب ہے کوئی بندہ اگر خودکشی پر آمادہ ہے تو اس کو میں روک سکتا ہوں؟ آپ فیڈرل گورنمنٹ کو بھائی آئین اور قانون کے تحت اگر ملک چلتا ہے تو بھائی 90 دن میں الیکشن کرانے ہیں، اور آپ اس کے راستے میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں. اور ابھی بھی یہ 2 وزراء کے جو بیانات آپ نے چلائے ہیں یہ بھی ڈائریکٹ کنٹیمپٹ ہے عدالت کی. جو یہ لب و لہجہ ہے یہ سارے کا سارا عدالتوں کو تباہ کرنے کے لیے ایک ادارے کے طور پر ان کا جو بھرم ہے، لسٹر ہے، جو ان کے مقام ہے آئین اور قانون کی تشریح اور عمل درآمد کے لیے، اس کو فتی کرنا ہے. یہ کسی چیز کو چھوڑنا نہیں چاہتے. پہلے یہ فوج پر حملہ آور رہے ہیں، آپ کو سارا پتہ ہے. اب انہوں نے کوشش کی کہ فوج کی اور اپنے مخالفوں کی لڑائی کر، اب اس میں ناکامی ہوئی ہے. اب انہوں نے ڈائریکٹ فوج کو چھوڑ، اس کو چھوڑ، انہوں نے چیف جسٹس پاکستان اور سپریم کورٹ کے ساتھ جنگ شروع کر دی ہے. اور جس کا انجام یہ ہوگا کہ یہ بعض معاف کرنا، یہ عناصر ٹھڈے بھی کھائیں گے، جوتے بھی کھائیں گے، پیاز بھی کھائیں گے. اور جس طرح پہلے ہی لوگوں سے یہ چھپتے پھر رہے ہیں اور اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، کسی علاقے میں اجتماع میں ان کا داخل ہونا خطرے سے خالی نہیں ہے. یہ اور جگہوں سے بھی اس طرح ہی دتکارے جائیں گے. اظہر صدیق صاحب، یہی جو سوال ہے اور بحث آپ کے پاس لے کے آتا ہوں. دیکھیں یہ ایک بڑی انپریسیڈنٹڈ ایک یونیک صورتحال تو ہمارے سامنے آ گیا ہے. اس بات کا میرے خیال میں آپ کو ادراک کرنا پڑے گا، آپ کو ریکگنائز کرنا پڑے گا کہ فیڈرل کیبنٹ اور پارلیمان، چونکہ پارلیمان پی ٹی آئی چھوڑ چکی ہوئی ہے، پارلیمان میں ان کی میجورٹی ہے، وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں. وہ ایک سائڈ پر ہیں اور سپریم کورٹ کا فیصلہ دوسری سائڈ پہ ہے. اس کو متنازع تو بنا دی ہے. تو ایک سچویشن تو بن گئی، پارلیمان ورسز سپریم کورٹ، ایک سچویشن تو بن گئی. اچھا میں گمن صاحب بات صرف اتنی ہے، ایک لفظ ہے جورسڈکشن، دائرہ اختیار. یعنی پارلیمان آ کے کہے کہ ہم جوڈیشری کو ٹیک اوور کر لیں گے اور فیصلے سارے ہم کریں گے، یہ تو ہو نہیں سکتا. لیکن وہ 2/3 میجورٹی سے آئین کے اندر کوئی نیا آرٹیکل لے ہیں، آئین تبدیل کر دیں، وہ کر سکتے ہیں. یہ معاملہ لانگ سٹینڈ ہو چکا ہے. گرانڈ نارم جو پارلیمان اگر دیکھا جائے کانسٹیٹیوشن کے بیسک سٹرکچر کو نہیں چھیڑ سکتے. بیسک سٹرکچر تھیوری پوری دنیا میں ریکگنائز ہے، کئی جگہ نہیں مانتے، وہ علیحدہ ایشو ہے. لیکن یہ تو سوال بڑا سیدھا سا کر دیا نا آپ نے. یعنی اگر تو پارلیمان کا یہ اختیار ہے، پارلیمان کا اختیار کیا ہے؟ قانون بنانا، تو بنا لے قانون. یہ قراردادوں سے تو قانون نہیں بنتا نا. یعنی ان کے کہہ دینے سے کا مطلب کیا ہے کہ ہم مانگ رہے ہیں ان سے، ہم ان سے ڈیٹیلیں مانگ رہے ہیں، وہ ڈیٹیلیں ہمیں نہیں دے رہے. یہ تو جہاں تک یعنی دیکھیں سپریم کورٹ نے ایک بڑا بہترین موقع دیا ہے، بڑے وزڈم میں موقع دیا ہے. اب یہ جو مرضی کہتے رہے، یعنی یہ irrefutable ایویڈنسز ہے جو ثابت کر رہے ہیں کنٹیمپٹ. یعنی دستگیر کا بیان دیکھ لیں، رانا ثناء اللہ کا بیان دیکھ لیں،